बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी सिरिया प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आफ्ताब मोगरी। फ़ैसले जी घड़ी जी ॻाल्हि कयूं त यकीनी तौर ते फ़ैसिलो 36 साल पहिरियां यकीनन ई कावश जो उहो सफ़र जेको आगाज़ जंहिं कयो सिंध जे कुंड कुड़श झर झंग खां शहरनि ताईं ऐं इक़्तिदार जे ऐवाननि ताईं, इक़्तिदार जे ऐवाननि सां गॾोगॾु परॾेह ताईं, न सही ॾेह पर परॾेह ताईं हर हंधि कावश जो आवाज़, कावश अख़बार उहा अख़बार बणिजी वई जेका हर सिंध समेत पूरे पाकिस्तान जे माण्हुनि लाइ लाज़मी करार ॾिनी वई। लाज़मी इन जे लाइ छाकाणि त ज़राए ब्लाग जा इदारा ऐं ॿियूं अख़बारूं बि उन वक़्तु हुयूं, पर कावश पंहिंजो हिकिड़ो रुतबो ऐं मक़ाम जेको आहे उहो अलॻि ई पैदा कयो। न सही ॾेह तोड़े परॾेह ऐं इन खां पोइ वरी अॻिते हली वरी अगरि ॻाल्हि कजे त कावश सिंध जे मुख़्तलिफ़ शहरनि मां ऐं सिंध जे कैपिटल ऐं राजधानी कराची मां, पर इन सां गॾोगॾु मुल्क जी राजधानी यानी कि इस्लामाबाद में बि जेको आहे अहिड़ो पंहिंजो मक़ाम पैदा कयो जंहिंमें चइजे त विफ़ाक़ में वेठल सिंध सां साड़ायल जेके ऑफिसर हुजनि या वरी उते पढ़ंदड़ शागिर्द हुजनि उन्हनि ताईं ऐं हुक्मरान ताईं सिंध जे माण्हुनि जो, पाकिस्तान जे माण्हुनि जो आवाज़ बणिजी। कावश अख़बार जा 36 साल जेको सफ़र आहे उहो वॾो अहम आहे। अॻिते वधी करे 36 सालनि में केतिरा ई जेको आहे सो मुल्क में वॾा वाक़िया पैदा थिया, जंहिंमें जेको आहे सो मुल्क में मार्शल लॉ, इन सां गॾोगॾु जनरल मुशर्रफ हिकिड़ी जमहूरी हुकूमत खे हटाए ऐं उनजो कब्ज़ो, उन सां गॾोगॾु सिंध जे अंदरि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नवाज़ शरीफ़ ऐं क़ौमपरस्त अॻवान ऐं सिंध में जेको आहे सो जिदोजहद कंदड़ जेके सहाफ़ी जिन ते जेको आहे सो अख़बारुनि ते, चैनल ते पाबंदी हई वई, कराची प्रेस क्लब खां वठी इस्लामाबाद ताईं, इस्लामाबाद खां बलोचिस्तान ताईं, बलोचिस्तान खां पेशावर ऐं केटी बंदर खां कारूंजर ऐं कश्मीर ताईं सभिनी माण्हुनि जो जेको आहे सो कावश अख़बार आवाज़ बणिजी। पर अॻिते हली वरी जिदत आई। जिदत जी ॻाल्हि कयूं त जिदत में जॾहिं वेबसाइट जे ज़रिए जेको आहे सो परॾेह में रहंदड़ चाहे उहे UAE दुबई में हुजनि या वरी जेको आहे सो अरब मुल्कनि जे कहिड़े बि हिसे में रहंदड़ पाकिस्तानी हुजनि, इवन के यूरोप, अमरीका ऐं जेको आहे अगरि ॻाल्हि कजे त रशिया ऐं इन सां गॾोगॾु कोरिया ताईं बि जेके बि दुनिया में माण्हू आहिनि उन्हनि जेको आहे सो न सही डिजिटल अख़बार जो ओसि ताईं बि रसाई थी ऐं कावश उन मक़ाम ते बि पहुती त डिजिटल मीडिया में बि सभिनी खां अवल सॼी दुनिया ताईं पंहिंजूं ख़बरूं पहुचाईंदी रही। अॻिते वधी करे अगरि ॻाल्हि कजे त कावश न सही आलमी सतह ते जेके मामला थिया, चाहे उहा इराक़ जी वार हुजे, अफ़गानिस्तान जी वार हुजे, 9/11 जो वाक़ियो हुजे, या वरी जेको आहे सो अमरीका समेत जेको आहे सो यूरोप में मुख़्तलिफ़ ॿोॾूं ऐं जेके मसइला थिया पैदा थिया हुजनि वॾा वॾा, उन्हनि खे बि कावश अख़बार पंहिंजे जेको आहे सो फ्रंट पेज ते जेको आहे सो शाया करे सिंध समेत पूरे पाकिस्तान ऐं परॾेही माण्हुनि खे आगाह रखंदी रही। रोज़ानामा कावश सिर्फ़ सहाफ़ती नुमाया मक़ाम त न हासिलु कयो, पर इन सां गॾोगॾु केतिरा ई कावश अख़बार सिंध समेत पूरे पाकिस्तान में हिकिड़ा नवां लिखंदड़ ऐं नवां चहिरा ऐं केतिरनि ई सहाफ़ियुनि खे मुतारिफ़ करायो। यकीनी प्लेटफॉर्म वॾो अहम ज़रूरी हूंदो आहे कंहिं सुठे सहाफ़ी जे लाइ, कंहिं सुठे राइटर जे लाइ, कंहिं जेको आहे सो सुठे लेखक जे लाइ, पर कावश अख़बार उन्हनि खे बि सहारो ॾेई करे ऐं उनजो आवाज़ दुनिया ताईं पहुचायो। न सही हिते पर साइंस, टेक्नोलॉजी, एजुकेशन, हेल्थ ऐं मुल्क जे अंदरि धाड़ियल राज खे बि जेको आहे सो कावश अख़बार जेको आहे सो उनखे वाक़ो कयो ऐं मुख़्तलिफ़ माण्हुनि ताईं उन्हनि जूं ॻाल्हियूं पहुचायूं। अॻिते वधी करे ॻाल्हि कयूं त वरी कावश अख़बार जेको आहे सो सिंध में हिकिड़ो वॾो इनकलाब आंदो त सिंध जे अंदरि जेके नौजवान ऐं पुठिते पयल स्कूल हुया, कॉलेजिस हुया, यूनिवर्सिटियूं हुयूं, उन्हनि खे बि उजागर कयो ऐं इक़्तिदार जे ऐवाननि में वेठल चाहे कहिड़ा बि हुक्मरान हुजनि उन्हनि ताईं पहुचायो त अव्हांजे जुई में, अव्हांजे शहर में, अव्हांजे तर में, झर झंग में जेके पुठिते पयल स्कूल ऐं कॉलेज आहिनि उन में मेयूं ॿधल आहिनि, उहे आख़िर छो? चइजे त पोइ कावश जी हिकिड़ी जेको आहे सो वॾी नुमाया कारकर्दगी आहे हिननि 36 सालनि में। हिन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अवैस सोई साहिबु आहिनि, सीनियर साफ़ी तज़िया निगार आहिनि। अव्हांजी वॾी महिरबानी अवैस सोई साहिबु, वक़्तु ॾियो मुंहिंजे प्रोग्राम जे लाइ। हिन सां गॾोगॾु असांखे ज्वाइन कनि पिया ने जो है कराची से कशमोर, कशमोर से फिर कारूंझर, केटी बंदर और कश्मीर तक, ना सही मगर
پوری دنیا تک جو ہے پاکستان کی ایک نمایاں اخبار، ڈیجیٹل اخبار کے طور پہ بھی جو ہے انہوں نے کام کیا، اور چاہے جنرل مشرف سے لے کر اور کئی ایسے اقدام تھے، شاید محترمہ بینظیر بھٹو شہید کا واپس آنا، میاں صاحب کو جو ہے جلا وطن کرنا، ایسے کئی واقعات ہیں، اگر میں گنوانا شروع کر دوں گا تو وقت کی کمی ہے۔ تو سر آپ بھی جو ہے کاوش اخبار کو دیکھتے رہے ہیں، پوری آپ کے سامنے گزرتی رہی ہے ان کی جو ہے کارکردگی، آج 36 سال کے بعد آج کیسے دیکھ رہے ہیں کاوش اخبار کے ان 36 سالوں کو؟ بہت شکریہ آفتاب، ایک تو بہت بہت مبارک ہو کاوش اور کے ٹی این کی پوری فیملی کو، پورے گروپ کی فیملی کو، اسلم قاضی صاحب کو، ان کے صاحبزادے اطہر قاضی صاحب، پوری فیملی جو آپ کی ہے، بہت شکریہ اور اس فیملی سے ہمارے بہت تعلق گہرا رہا ہے، صحافتی طور پہ بھی اور ذاتی طور پہ بھی۔ اور جس طرح کاوش کا سفر جو ہے وہ سندھ سے شروع ہوا ہے، سندھ کی آواز ہے، ہماری جنم بھومی بھی سندھ ہے، اور وہی ہماری جو ہے مدر لینڈ ہے، اور اس کے ہر ایسے کاوش پہ جس پہ ہمیں فخر ہوتا ہے کہ یہ سندھ کی آواز بنے ہیں۔ بالکل تو کاوش مجھے یاد ہے کہ اس کا سفر جب شروع ہوا تو خادم وطن اس سے پہلے ایک ایوننگ نیوز پیپر ہوتا تھا، اور پھر وہ آپ کی پوری ایک اس وقت کی فاؤنڈنگ ٹیم تھی، پیپر میں ہر میڈیا کے گروپ میں ایک فاؤنڈنگ ٹیم ہوتی ہے، اس کے بعد پھر قافلہ بڑھتا رہتا ہے، اور ایسے ہی قافلہ جو ہے وہ کاوش کا اب اتنا بڑھ گیا، اور کے ٹی این کا، کہ وہ ایک عالمی طور پر جہاں جہاں سندھی اور اردو بولنے کی سمجھ اور بالکل جو سیاسی جو شعور ہے وہاں پر اس کی آواز ہوتی ہے۔ چاہے وہ ناروے میں 2016 میں تھا، وہاں بھی مجھے کے ٹی این یا کاوش کے جو قارئین ہیں، ناظرین ہیں، وہ بھی مجھے ملے، ہمارے جی سندھ کے لوگ تھے جو بہت پڑھے لکھے لوگ وہاں پر ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ جب 90 کے اندر جب یہ ہوا تو اس کے شاید اگر صحیح یاد ہے تو مجھے اسی وقت عراق نے کویت پہ حملہ کیا تھا، اور جی کے ٹی این کاوش جو ہے اخبار، اس کے اندر شہ سرخیوں کے ساتھ اس جنگ کو کور کیا تھا۔ اس سے بالکل پہلے جو سندھی اخبار تھے وہ سرکاری زبان ان کی ہوتی تھی، سرکاری بیانات ہوتے تھے، اور جو کاوش نے جو فرق ڈالا جو میری نظر میں وہ ڈالا کہ وہ ایک عوام کی آواز بن گئے، عوامی مسائل کا، چاہے وہ کاروکاری کا مسئلہ ہو، چاہے ہیومن رائٹس کا کہیں مسئلہ ہو، چاہے وہ فیک انکاؤنٹر ہو، چاہے وہ ٹنڈو بھاول کی ٹریجڈی ہو جس کے اندر معصوم دیہاتی مارے گئے تھے، اور اس کے بعد پھر وہ ایک فوجی میجر تھا، اس کو پھانسی بھی بعد میں ہوئی تھی۔ تو مجھے مطلب اس طرح کہ چاہے وہ انوائرمنٹ کا مسئلہ ہو، لٹریچر کا اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے کاوش کا کہ میں اگر صحیح یاد ہے تو ہمارے پرانے دوست عبدالقادر جنیجو صاحب اس میں لکھتے تھے، بالکل حسن درس ہمارا بہت دوست تھا، عظیم شاعر، وہ بالکل اس میں لکھتا تھا، پھر ہمارے دوست جامی چانڈیو دانشور سندھ کے جو ہیں جی وہ اس میں لکھتے رہے ہیں۔ میرے جتنے بھی انگریزی کے کالمز وغیرہ تھے وہ ایک بڑی عرصے تک اس کا ٹرانسلیشن ہوتا رہا اور مجھے اس کا فیڈ بیک ملتا رہا۔ تو میں جو ہے مجھے لگتا ہے کہ کاوش نے جو فرق ڈالا کہ وہ سرکاری زبان، بیانات، پھر ایک مجھے یاد ہے، اگر مجھے اب جیسے آپ مجھے قرید رہے تو میں بھی اپنے ذہن کی سوچوں کو جو ہے وہ یقیناً ہی، جمع اور کرنے کی اس میں 36 سال کا سفر ہے یعنی کہ سر۔ ہاں، تو وہ جی ایک آپ کے تھا کہ سندھ کے لوگوں کو تو بہت وہ تھی کہ ذوالفقار جونیئر جب پیدا ہوا، جی میر مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا، وہ لبنان کے اندر شاید اسپتال میں، آپ لوگوں نے ہوں کاوش نے ان کے نانا سے کہیں خبر کی تصدیق کی، اس کے بعد اس کی تصویر چھپی۔ تو ایسی خبریں جہاں پہ سندھ کے واسیوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے۔ پھر مجھے یاد ہے کہ بہت بڑا اسٹانس بھی لیا جب جنرل مشرف صاحب سمجھتے تھے، اور ان کے جی جو کوئی مشیر ہوتے ہیں جیسے ہر جی بادشاہ جی کے، جی تو انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ دریائے سندھ کا پانی جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، اور سمندر کے اندر کئی کروڑ جو ہے وہ گیلن پانی روزانہ جاتا ہے، تو آپ جو ہے وہ ڈیم بنانا ضروری ہے، کالا باغ کلکالام ڈیم ڈیم جو ہو، کالا باغ ڈیم ہو، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ تو پھر لیکن اس میں جب بھی کاوش نے بھی اور کے ٹی این نے بھی اس پہ ایک بڑا اسٹانس لیا، کیونکہ وہ سندھ کے لیے ایک خودکشی کے مترادف تھا، اور سندھ کے لیے وہ ایک بالکل جس طرح کہتے ہیں کہ ایک اتنا حساس مسئلہ
पानी के मामले पे। तो मुझे लगता है कि चाहे वो कालाबाग डैम का मसला हो, चाहे वो कारोकारी का मसला हो, चाहे वो बेनजीर भुट्टो साहिबा की जब वापसी थी, जब भी मैंने देखा उसकी कवरेज, बिल्कुल फिर ट्रेंड सेटर बहुत रहे आफ्ताब। बिल्कुल ट्रेंड जब आप सेट करते हैं ना, यानी कि कलर्ड तस्वीरों का, फिर पॉलिटिशियंस के साथ सिर्फ उनकी सरकारी जबानी खबर के साथ जो है वो, मुझे इरशाद गुलाबानी मरहूम वो ब्यूरो चीफ था कराची में, बड़ी बिल्कुल खबरें उस सियासी तौर पे उसमें ब्रेक करता था बहुत सारी। तो इसी तरह सखर के अंदर जो भी हमारे साथी केटीएन और जान मोहम्मद काबिश बहर के साहब, शहीद हुए हैं। जान जी मोहम्मद बहर। बिल्कुल, जान मोहम्मद बहर साहब। तो एक वो फिर लारकाना के अंदर बहुत अच्छी कवरेज की जब मीर प्रताप भुट्टो की असैसिनेशन हुई, इसके बाद बिल्कुल में गया हुआ था, शायद माशूक उडानो नाम था जी शायद जी जी उनका, जी, अगर माशूक मुझे उडान सही साहब। याद है। हाँ, जी तो ये जो इनके नाम मैं इस वजह से दे रहा हूँ कि ये वो लोग हैं जिन्होंने कहीं ना कहीं अपने तौर पर इसके अंदर अपनी तवनाइयां भी डाली, बहादुरी के साथ, फ्यूडल सिस्टम के खिलाफ, कारोकारी के निजाम के खिलाफ, उसके अंदर अपनी आवाज बुलंद की, वडेरों के खिलाफ, डाकू और राज के ऐसी खिलाफ। डाकू राज के दूर दराज इलाकों में जहां पर ना रियासत की पहुंच बाज जगहों पर होती है, ना ह्यूमन राइट्स जो ऑर्गेनाइजेशन है उनकी पहुंच होती है, वहां से वो अपनी और आवाजें केटीएन आपने की जान मोहम्मद शहीद का नाम लिया है तो आपको याद होगा कि आखिरी जब डाकुओं ने बस को लूटने की कोशिश की और पुलिस पहुंच गई तो उन्होंने कहा कि जान मोहम्मद मेहर को बुलाएं और केटीएन को बुलाएं, तभी हम जो है ना इन यरगमालियों को छोड़ेंगे। तो कावश का एक दफा ये एक बहुत दफा बड़ी बात मुझे है। याद है, एक दफा मुझे याद है कि लड़कना से मैं आ रहा था, उस जमाने में डाकुओं का काफी था, जी रात के कोई लगभग बेनजीर भुट्टो साहिबा का इंटरव्यू करना था। हम्म, और तो उसके बाद वो मुझे जो है कहने लगे नशीराबाद का मसला। मैंने कहा मेरी पैदाइश लड़कने की कोई मसला नहीं होगा। तो जी माशूक उडानो और वो मेरे साथ चले, और उन्होंने कहा हम आपकी राहदारी है। तो मतलब ये है कि काविश के और केटीएन के जो साफी हैं उनकी वैल्यू भी इतनी थी और बिल्कुल है अभी भी। तो मुझे बिल्कुल ये लगता है कि ये जो ट्रेंड सेट की मैं बात कर रहा हूँ कि अच्छा, फिर आप दुबई के अंदर देख लें और पूरे गल्फ कंट्रीज के अंदर, मुझे याद है कि इवन थाईलैंड में, हांगकांग के अंदर पहले जब आपकी ट्रांसमिशन हुई थी वो थाईलैंड से हुई थी। जी हाँ ऐसे आपकी एंकर्स जो वहां पे थी थे बिल्कुल। नाजिया मेमन और वो हाँ और दूसरे और लोग, वो वहां पे बैठे होते थे। जी जी और मुझे पता है कि मुझे और मोहम्मद हनीफ जो है उनको अली गाजी साहब वो बताते थे कि किस तरीके से, तो बड़ा महंगा वो हम्म। था। फिर एक पूरा सिंध के अवाम ने पूरी एक कैंपेन रन की कि डोनेशन दिया जाए ताकि केटीएन जो है फुल टाइम वो पे चल बरकरार सके रहे। बिल्कुल। जी जी, तो ये एक मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी एक जिदोजहद है 36 साल की। साथ ही रहेगा वैसोई साहब आपसे वाबस्ता कावश के साथ और उसकी फैमिली के साथ असलम काजी साहब की कोशिशें, अत्तर काजी साहब की कोशिशें, उनके पे भी बात करेंगे। मेरे साथ दीगर मेहमान जो हैं आज के इस 36 साल जो पूरे हुए हमारे उस निस्बत ज्वाइन किया है तर्जुमान सिद्ध हुकूमत बुलंद खान जुनेजो, और इनकी फैमिली का भी हमारे साथ बहुत ही अच्छा ताल्लुक रहा है खुर्शीद जुनेजो साहब का, सबका, इनकी फैमिली का और सियासी पार्टी का तो है ही है सबका। जुनेजो साहब छा चवंदो अॼु 36 साल मुकम्मल थिया आहिनि सर कावश खे, कीअं पिया ॾिसो? साईं, सभिनी खां पहिरीं त मां काज़ी फैमिली खे, ख़ुसूसन असलम काज़ी साहब खे ऐं अतर काज़ी साहब खे लख लख मुबारकूं ॾींदुमि त अॼु काविश न्यूज़पेपर डेली खे 36 साल थी विया आहिनि उनजे लॉन्च खां। ऐं काविश ग्रुप जी जेका बुनियादु रखी, मां सम्झां थो उहो काविश अख़बार रखी। जी ऐं अॼु जेको आहे काविश रुगो डेली जी न्यूज़पेपर जी बुनियादु न पई, पर मां सम्झां थो काविश ग्रुप जी बि बुनियादु पई। जी ऐं अगरि जेतिरी सक्सेस असांजे काविश न्यूज़पेपर खे पई, उनजी वजह सां ई अॼु जेको आहे इन लेवल ते जेको आहे काविश ग्रुप पहुतो आहे, त हो केटीएन बि लॉन्च करे सघिया, असांजा ॿिया कोशिश बि लॉन्च करे सघिया, ऐं असांजा ॿिया जेके शाम आहे ऐं ॿी जी जेके अख़बारूं असांजूं आहिनि ऐं असांजा चैनल्स आहिनि जेको उहो लॉन्च करे केटीएन सघिया। ऐं उहो एंटरटेनमेंट कशिश एंटरटेनमेंट म्यूजिक आहे, जी हाँ कशिश आहे, बिल्कुलु। इहे सभु जेके बि नया इनिशिएटिव्स हुया, उन सभिनी जी बुनियादु जेका हुई उहो काविश न्यूज़पेपर हुयो ऐं काविश जंहिंजी वजह सां इहो काविश ग्रुप हिकिड़ो ग्रुप ठही सघियो। ऐं हुनजे बावजूदि साईं उहे सभु इलाही घणियूं
ॻाल्हियूं करे विया ऐं हक़ीक़त बि सॼी घणी बयानु करे विया, तारीख़ी हक़ीक़त। जी हा हुनजे बावजूदि हिकिड़ी ॿी ॻाल्हि हुननि इलाही सुठी कई। हुननि इहा ॻाल्हि कई त इहो वाहिद सिंधी न्यूज़ पेपर हुयो जेको उथंदे ई हिकिड़ी सरकारी ज़बान न ॻाल्हाए सरकारी ज़बान ॻाल्हाईंदड़ ॿियनि अख़बारनि खे पोइते छॾे वियो ऐं हिकिड़ो जेको आहे लहजो जेको आहे अवामी लहजे खे अपनायो ऐं जंहिंजी वजह सां मां सम्झां थो उहा मक़बूलियत जेको आहे हिन अख़बार खे काविश खे बि मिली, जंहिंमें माण्हू जॾहिं आम माण्हू सिंध जो आम माण्हू जॾहिं अख़बार पढ़ंदो हुयो त उनखे इहो महसूसु थींदो हो त उहो पाण जेको आहे पाण सां थो ॻाल्हाए ऐं जंहिंजी वजह सां उहे ई हुनजा लफ़्ज़ जेके आहिनि उहे ई आम आवाम जा लफ़्ज़ जेके आहिनि लिखिया वेंदा हुया, जंहिंजी वजह सां उहा अख़बार जेका उहा मक़बूलियत हासिल कई। ऐं मूंखे अॼु बि यादि आहे जॾहिं 2000 मां सम्झां थो अर्ली 2000s में जॾहिं असांजा डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ते KTN जे मार्फत ऐं चैनल्स आया त हुन महिल बि जेका ख़ुशी सिंधी माण्हुनि खे ऐं सिंध जे तमामु दुनिया में रहंदड़ सिंधियुनि खे हुई त उहा मूंखे, हालांकि मुंहिंजी उमिरि हुन महिल काफ़ी नंढी हुई, पर हिकिड़ो ज़ाहिर सी ॻाल्हि आहे मुंहिंजो बि हिकिड़ो सिंधी घराणो आहे त हुन हवाले सां मुंहिंजो हिकिड़ो मूंखे अॼु बि यादि आहे त हर सिंधी माण्हू जे चहिरे में दिलि में ख़ुशी हुई त असांखे पंहिंजी ज़बान पंहिंजी ॿोली में न्यूज़ जेका आहे ऐं प्रोग्राम जेके आहिनि ॾिसण में हाणे मिलंदा। त हिकिड़ी तमामु चाह हुई इन शइ जी। ऐं मां सम्झां थो त काविश ग्रुप जेको आहे उन्हनि सिंधी जेके बि न्यूज़ आहे या चैनल्स आहिनि या डिजिटल आहे उनमें हक़ीक़त आहे त पायनियरिंग किरदारु अदा कयो आहे ऐं हमेशह जेको आहे हिकिड़ो फोर फ्रंट ते रही आहे हिकिड़ी नई टेक्नोलॉजी खे अॻिते वधी करे ॻाल्हि कजे त बुलंद खान जुनेजो साहब त अवांजी क़ाइद शहीद राणी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली ज़रदारी साहब जी जेल वञणु ऐं वरी जेको आहे सो क़यादत खे अॻिते खणी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, पोइ चइजे त मोहतरमा जी वापसी खां वठी जनरल मुशर्रफ जी उन मियां साहब खे मुल्क खां ॿाहिरि कढण जी वरी वापसि अचण जी काविश इन शयुनि खे डिक्टेटर जे साम्हूं बि न झुकी ऐं बिल्कुलु नुमाया तौर ते जेको आहे सो शाया कयो रखियो पंहिंजे हेडलाइन में पंहिंजी जेको आहे सो सुर्खियुनि में। मां सम्झां थो इहा तव्हांजी ॻाल्हि बिल्कुलु हक़ीक़त आहे त काविश कॾहिं बि कंहिंजे साम्हूं झुकी न आहे, चाहे उहो कहिड़ो बि आमिर हुजे या कहिड़ी बि ॿी ॻाल्हि हुजे या असांजे सिंध जो कहिड़ो बि मसइलो हुजे, चाहे सिंधी टोपी अजरक डे हुजे। जॾहिं प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब पंहिंजी सिंधी टोपी पाए चीन जे दौरे ते विया त हुननि ते वॾो क्रिटिसिज़म कयो वियो, पर उन ज़माने में बि KTN जो काविश ग्रुप हुयो जीअं जेको आहे उन शइ खे उथारियो ऐं सिंधी टोपी अजरक डे जो ऐलान कयो, जंहिंखां पोइ जेको आहे हिकिड़ो एनुअल किसो जेको आहे सिंधी टोपी अजरक डे जो ठहियो। त इहा हिकिड़ी वॾी कॉन्ट्रीब्यूशन आहे असांजे काविश ग्रुप जी हिन धरती सां ऐं सिंध जे माण्हुनि सां सॼी गॾु हुजो। मां डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ॾे वेंदुसि ऐं सीनियर तज़िया निगार आहिनि असां सां बि जेको आहे सो वक़्तनि ॾेही थोरे परॾेही मामलनि ऐं ख़ासि तौर ते काविश अख़बार सां बि हिकिड़ो चइजे त गहरो वास्तो रहियो आहे साईं जंहिंजो। साईं वॾी महिरबानी अवांजी, अवां वक़्तु ॾिनो। 36 सालनि जो बहादुरी वारो सफ़र जेको आहे इन में केतिरा ई चइजे त उतार चढ़ाव आया ऐं इन सां गॾोगॾु केतिरा ई असां जूं इन 36 सालनि में सहाफ़ी दोस्तनि जूं शहादतूं बि थियूं, पर असलम काज़ी ऐं अतर काज़ी साहब ख़ासि तौर ते जहिड़ी रीति जेको आहे सो काविश अख़बार खे मां जीअं पंहिंजे इंट्रो में चयो त ॾेह तोड़े परॾेह ऐं पूरी दुनिया ताईं पहुचाइण जी कोशिशि कई ऐं हिकिड़ो जेका अवैस सोई साहब जी सुठी ॻाल्हि कई त सरकारी जेको आहे ज़बान आहे पहिरीं काविश अख़बार ई जंहिं जेको आहे सो इहो ट्रेंड आंदो ऐं चेंज आंदो त हाणे सरकारी ज़बान नाहे ॻाल्हाइणी। अच्छा मियाँ साहब सलाम अलैकुम, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। डॉक्टर मुनव्वर साहब का जब तक कनेक्ट हो जाए तो सर फरमाइएगा कि एक काविश अखबार जो है 36 साल का जो हमारा सफ़र है वो बड़ा अहम है और असलम काजी और अतर काजी साहब की जो कोशिशें थी कह सकते हैं कि बहुत बड़ा सफ़र था। फिर डिजिटल मीडिया, फिर मीडिया कह सकते हैं कि डिजिटल अखबार, फिर जो है टीवी चैनल, एक इस ग्रुप की जो है पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खिदमात हैं और ख़ास तौर पर जमहूरियत के लिए और आपके साथ पीपल्स पार्टी के साथ जितनी भी जमहूरी फोर्सेस थे उनके साथ शाना वाशाना खड़ी रही। और सिंध के अंदर अगर कह सकते हैं कि ये पहला अखबार था जिससे अवैस सोई साहब कह रहे थे कि
سرکاری زبان جو ہے اس کا خاتمہ آ کے جو ہے کاوش نے ہی کیا. دیکھیں آفتاب صاحب، سب سے پہلے یہ بالکل کاوش نام بھی بڑا خوبصورت رکھا گیا اور اس کے نام کے اوپر ہی ٹی وی چینل KTN بھی رکھا گیا. اور یہ جو محمد اسلم قاضی صاحب تھے یہ ان کی ہی کاوش تھی، اور اس کاوش سے ہی یہ ایک پلیٹ فارم بنا ہوا ہے، حیدرآباد سے یہ شروع کیا گیا. جی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ کے لیے خاص طور پہ اس وقت جتنی انہوں نے محنت کی، اور اب ان کے بیٹے نے جو یہ اطہر صاحب، اطہر صاحب، جی، اطہر قاضی صاحب نے جو جی، سارا کر رہے ہیں، تو اس میں دیکھیں سب سے پہلے تو سندھ کے لیے یہ بہت بڑی ایک تحفہ تھا، میں یہ سمجھتا ہوں. جی. اور سندھی زبان میں پھر یہ انہوں نے شروع کیا، اور اس وقت پاکستان کے جو نیشنل ٹی وی چینل ہیں ان میں یہ کافی جو ہے وہ ان کی شامل ہے. اور اس میں جو سیاسی پارٹیاں ہیں پاکستان کی جو نمائندگی آپ کرتے ہیں، سندھ کی کرتے ہیں خاص طور پر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت بڑا کریڈٹ جو ہے وہ بالکل ان کے بانی کو جاتا ہے. بالکل. اور سب سے پہلے تو آپ سب کو اس دن کی بہت مبارک ہو، بہت شکریہ. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح پاکستان کی خدمت، اور آپ جو اتنا وقت اور ساری چیزیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چینل کو میری تجویز جو ہے، اب بالکل یہ ایک سندھی زبان میں اس کو شروع کیا گیا ہوا ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو ایک پراپر آپ اردو میں بھی لے کے آئیں جو ہماری قومی زبان ہے. تو یہ میری تجویز ہوگی کہ آپ یہاں پہ زبان کا کچھ وہ تو آپ تو ہمارے بہت عرصہ دراز سے شامل گفتگو ہوتے ہیں، کوئی وہ نہیں ہے کسی بھی زبان سے تعلق رکھے، مگر ہماری جو کہہ سکتے ہیں قومی زبان اور جو ہے ایک دوسرے سے رابطہ ہے وہ اردو میں ہوتا ہے، تو وہ کوئی روک ٹوک نہیں ہے. مگر ایک چینل بیم تو وہ سندھی ہے. مگر کاوش اخبار کی جب ہم خصوصیت بات کرتے ہیں نا، وہ تو سندھی اخبار تھا، جیسے اویس توئی صاحب اور یونجو صاحب فرما رہے تھے. میاں محمد نواز شریف صاحب کی گرفتاریاں، مشرف کا یہ ڈکٹیٹرشپ کا جو ہے اس اقتدار پہ قبضہ، اس دوران بھی اویس توئی صاحب تو یقینی آپ بہت قریبی سے انہوں نے حالات دیکھے کہ کئی صحافیوں نے کراچی پریس کلب سمیت حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، پورے سندھ کے اندر جو ہے کوریج کے دوران انہوں نے گرفتاریاں بھی دی، جھیل بلو تحریک بھی شروع کی. پھر اس ڈکٹیٹر کے سامنے جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ کاوش اخبار جو ہے سب کھڑے ہوئے، مگر کاوش اس میں نمایاں تھا سندھ کے اندر بالخصوص، کہ انہوں نے اپنی ہیڈ لائن، اپنی سرخیاں، اپنی اخبار کی ایڈیٹوریل پالیسی جو ہے، اسلم صاحب نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ بے شک اشتہارات نہ ملے تو نہ ملیں سرکاری اشتہارات، مگر ہم ایک ڈکٹیٹر کے سامنے سلنڈر نہ کریں گے. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ جمہوریت کے ساتھ کھڑے رہے، اور 36 سال کا سفر بہت بڑا سفر ہے. دیکھیں یہ آفتاب صاحب بالکل آپ کی بات درست ہے. اس وقت سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا، اس وقت صرف پرنٹ میڈیا تھا. جی. اور اس پرنٹ میڈیا کے اندر کاوش کی آپ یقین کریں کہ بالکل پاکستان مسلم لیگ نون، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ جو ان کے بانی ہیں اسلم قاضی صاحب، انہوں نے ہمیشہ جمہوریت کا ساتھ دیا ہے، اور خاص طور پہ کاوش کے ذریعے انہوں نے سندھی زبان میں سندھیوں کو بھی باشعور کیا. بالکل. اور بہت ساری چیزیں ایسی تھیں جو لاہور، اسلام آباد میں ہو رہی ہوتی تھی، تو وہاں پہ جو تھی اندرون سندھ میں یہ ایک کاوش اخبار ہی تھا کہ جس کے ذریعے لوگوں کو یہ ساری رہنمائی اور موجودہ حالات کی آگاہی ملتی تھی. تو یہ تو بالکل ان کی جو بانی ہیں ان کی، انہوں نے تو بہت قربانیاں دی ہیں، اور انہوں نے اس وقت جو سختیاں تھی خاص طور پہ ماشاء اللہ کی، اور مشرف کا دور تھا، وہ ساری چیزیں بالکل ہم اس سے آگاہ ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہی اصل بات ہوتی ہے. اس وقت جو بہت ساری چیزیں جو چل رہی ہوتی ہیں، جیسے کہ سکینڈل بنتے ہیں، جی فلاں میڈیا یا فلاں جو ہے وہ بک گئے ہیں، وہ خبر صحیح نہیں دیتے، یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں اور اس طرح کے کام ہوتے بھی ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اسلم قاضی صاحب جو بانی ہیں، انہوں نے بالکل یہ جو ایز اے صحافت انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ حق اور سچ کے ساتھ رہے ہیں. اور جو پاکستان کے مفاد میں چیز ہوتی تھی، جو جمہوریت کے مفاد میں ہوتی تھی، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون سی پارٹی ہے، کس کا مفاد ہے، کس کا مفاد نہیں ہے. انہوں نے پاکستان کے مفاد کو، جمہوریت کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے پیپر کے ساتھ اور اپنی نیوز پیپر، اور نام بڑا خوبصورت جو سب سے
جو بات ہے جو نمایاں اور جو ان کا پریکٹیکل جو ہے کاوش ان کی تھی اور جو انہوں نے نام تجویز کیا تھا اس وقت، میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات تھی. اور اس طرح کے جو صحافی ہیں اور جو اور پھر صحافت میں اتنا بڑا کام. اسلم قاضی صاحب اور اطہر قاضی صاحب یقینی طور پہ ان کی کہ بہت بڑا کنٹریبیوشن تھا، اور اپنے ورکر کے لیے وہ جس طرح سے کھڑے رہے یقینی طور پر بحیثیت صحافی میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کی مینجمنٹ آپ کے اوپر مشکل وقت آئے اور جب آپ کے اوپر جو ہے جعلی ایف آئی آریں ہوں، جعلی مقدمے ہوں صحافیوں کے اوپر، اور وہ اپنے ورکر کے ساتھ شانہ بشانہ، چاہے وہ سکھر ہو چاہے وہ حیدرآباد ہو. دیکھیں سکھر میں جان محمد مہر صاحب کی شہادت، اللہ ان کو درجات بلند فرمائے، ان کی شہادت اس کے ساتھ آج تک کاوش گروپ جو ہے کھڑا ہوا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ اپنے صحافی ساتھیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہونا. تو بیا صاحب یہ ایک لیڈر کی، چاہے وہ لیڈر سیاسی ہو چاہے وہ ٹیم لیڈر ہو یا کسی گروپ کا لیڈر ہو، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. دیکھیں جو اگر آپ اپنی ٹیم کو ساتھ نہیں لے کے چلیں گے، اگر آپ اپنی ٹیم کی قربانیوں کو سامنے نہیں رکھیں گے، اگر آپ اپنے ساتھیوں کو اگنور کریں گے تو یہ ساری چیزیں نہیں چلتی. یہی ایک جو لیڈر ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری بھی اللہ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں یہ خوبیاں بھی اللہ تعالیٰ ڈال دیتا ہے. تو یہ خوبیاں بالکل اسلم صاحب میں بالکل یہ خوبیاں اور اطہر صاحب میں بھی یہ خوبیاں موجود ہیں کہ وہ اپنے، اور یہ ٹی وی چینل جو اتنا کامیاب ہوا ہے کاوش کے بعد، تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ٹیم ورک ہے اور ان کی مینجمنٹ ہے اور ان کا ایک جو ان میں ایک لیڈرشپ ہے اور ان میں ایک مینجمنٹ کی جو کوالٹی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ اس کا نتیجہ ہے. اور دوسری یہ بات ہے آفتاب صاحب، کچھ نیتوں کا بھی ہوتا ہے. نیت جو ہے نا، آپ کسی کے لیے بہتر سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر کرے گا. تو یہ ساری چیزیں بالکل، یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلم قاضی صاحب جو ہیں وہ اس ملک کا سرمایہ ہے، اور خاص طور پہ سندھ کے لیے جتنی انہوں نے کام کیا ہے، جتنا انہوں نے لوگوں کو باشعور کیا ہے، تو یہ کریڈٹ تو ان کو جاتا ہے. بالکل. میاں صاحب ساتھ ہی رہیے گا. اور اویس سوئی صاحب آپ کی طرف آؤں گا میں. اسلم صاحب کی بات ہو رہی تھی تو اسلم صاحب نے بہت بڑی اخبار کے اندر بھی، اور اطہر صاحب خاص طور پر اسلم صاحب نے جو جدت لائی، جیسے آپ کہہ رہے تھے کلرفل اخبار، پھر اس کی جو ہے لازمی ہے، آپ تو ایک اخبار کو سمجھتے ہیں کہ اخبار میں فرنٹ پہ کون سی خبر ہونی چاہیے اور کون سی خبر جو ہے اندر کے پیج پہ ہو، آرٹیکل کون سا ہو. پھر آپ نے جیسے کہا کہ نہ صحیح پاکستان مگر بیرون ملک کے معاملات جو تھے، جیسے کہ عراق اور دیگر جو جنگیں ہوئیں، ان کو بھی عالمی سطح پہ جس طرح سے کاوش نے کور کیا. پھر میاں صاحب والی بات کے جو مشرف کا دور تھا جس میں میاں صاحب کو جو ہے گرفتار کیا گیا اور ملک میں مارشل لگایا گیا، اس مشکل حالات میں بھی اسلم صاحب جو ہے وہ نہ جھکے نہ پیچھے ہٹے. تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ قیادت جب ایک گروپ کی ہو اور صلاحیت ہو تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے. اویس سوئی صاحب. میں سمجھتا ہوں آفتاب کہ یہ جو ٹیم کے لیڈر پہ بہت منحصر ہے کہ کس طرح ٹیم پرفارم کرے، لیکن ٹیم کے اراکین کا بھی ہے. اور بے شک میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے اندر جو سیاسی شعور والے نوجوان تھے، جو لبرل پروگریسو سوچ کے لوگ تھے، انہوں نے بڑی تعداد کے اندر کنٹریبیوٹ بھی کیا کاوش اخبار میں، کے ٹی این میں بھی، اور وہ اس کو اون کرنے لگے. وہ یہ سمجھنے لگے کہ یہ سندھ کے جو ایشوز ہیں اور سندھ کی عوام کی جو نبض ہے، میرے خیال میں اس پہ جب ہاتھ رکھا نا کاوش نے اور کے ٹی این نے، تو مجھے لگا کہ اس وقت جو ہے وہ ایک طرح سے ہوتا ہے نا کہ آپ کا ایک سنک ہو جاتی ہے ہر چیز. تو وہ مجھے لگتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ جب ملے ہیں تو پھر ترجمانی ہوئی ہے سندھ کے ایشوز کی، سندھ کے عوام کے جذبات کی. اب وہ چاہے جنرل مشرف کے زمانے کے دوران کالا باغ ڈیم کی جو مہم تھی اس کے خلاف آواز بلند کرنا، یا پھر وہ جب کو ہوا، جب نواز شریف صاحب کی حکومت گئی، جب مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں آپ کو اپنی ایک ذاتی مثال دیتا ہوں. ابھی جو زبیر صاحب تھے شاید انہوں نے کہا تھا زبان سندھ کاوش کے اندر سب سے اچھی بات یہ، اور کے ٹی این کے اندر، کہ اس کے اندر زبان جس طرح آپ نے بھی کہا کہ میں دھرنے کے دوران، آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ پولرائزڈ
हुआ था, बिल्कुल पब्लिक स्फेयर भी और पॉलिटिकल स्फेयर भी। और हमें पता है कि उस पूरे धरने के पीछे जो 165 दिन का था, कितनी ताकतवर हल्के थे और किस तरीके से उस वक्त फिजा हुई थी। तो उसके अंदर मुझसे खासतौर पे रिक्वेस्ट की कि मैं जामी चाडियो और जो है हम आपके केटीएन पे रोजाना प्रोग्राम करते थे और उस पे फिर काविश में भी उसका जो खुलासा जाता था। और आप यकीन कीजिए कि इतनी उसकी व्यूअरशिप हो गई क्योंकि वो बैलेंस और न्यूट्रल था और बिल्कुल दोनों साइड को रिप्रेजेंट कर रहा था। तो कोई घंटे घंटे 2-2 घंटे की हमारी ट्रांसमिशन रोजाना हो रही थी और बाद दफा तो और तवील हो जाती थी। मुझे साद रफीक, परवेज रशीद, इन्होंने मैसेजेस किए कि आप हमारा केटीएन पे इंटरव्यू जो है वो आना चाहिए, क्योंकि मैंने कहा कि बिल्कुल, क्योंकि केटीएन के जो या काविश के रीडर और केटीएन के व्यूअर्स हैं वो सियासी शऊर हैं। मेरा खुद ताल्लुक है, हमने तो खुद जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी जो है वो देखी है जी और फिर खुद जो है वो एमआरडी के अंदर बराह रास्त बिलवास्ता जो भी अपना डाला है अपना हिस्सा, उसके अंदर हमने देखा है कि किस तरीके से जुल्म हुआ, किस तरीके से उस जनरल ज़िया के सियाह दौर के अंदर किस तरह जो है वो डाकू राज जो है वो बढ़ाया गया, किस तरीके से वहां पर जमहूरी कुव्वतों को कुचला गया। लेकिन एमआरडी के ऊपर भी अगर आपको याद है, देखिए बात आपसे मैं करता हूँ, अब तो याद आता रहता है, एक बिल्कुल फिल्म जैसे चलती है कि एमआरडी के ऊपर पूरी एक आपने डॉक्यूमेंट्री और उसका फिर तर्जुमा जो है काविश के मैगजीन के अंदर किया था, जो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा खजाना है, क्योंकि एमआरडी पर जो है वो बहुत कुछ लिखा या बोला नहीं गया है, बहुत कुछ उस पे लिखा जाना चाहिए। तो काविश की और केटीएन की एक मुश्तरका कोशिश थी जिसके अंदर उन्होंने डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई और उसका तर्जुमा भी उसमें किया। तो चाहे वो लिटरेचर हो, वो चाहे सियासत हो और चाहे वो समाजी मसाइल हो, उनके साथ जुड़े रहना और उनके जज्बात की तर्जुमानी करना, मैं समझता हूँ कि ये हमारा तो ताल्लुक, मैं इस बात पे आपसे इजाजत चाहूंगा जनाब कि जो बानी थे खानदान के जो अफराद थे उनके साथ भी जाती ताल्लुक था बिल्कुल और फिर हमारा अतर काजी साहब के साथ भी एक जाती ताल्लुक बना। जब मैं वॉइस ऑफ अमेरिका के अंदर सीनियर पॉलिसी एडवाइजर था जी तो एक उनके साथ कोलैबोरेशन हुई, पहला सिंधी चैनल था जिसकी वीओए के साथ कोलैबोरेशन हुई। तो जो सिंध के अवाम है वो सिंध के ये लोगों को समझना चाहिए, पूरे मुल्क के लोगों को, कि सिंध के अवाम का जो कैनवस है वो सिर्फ सिंध तक महदूद नहीं है, बिल्कुल वो पूरी दुनिया का जो उनका कैनवस है वो पूरी दुनिया की सियासत, समाज और उसके माशरे। बिल्कुल कहीं कचहरी में बैठ जाए, चाहे वो चाय के होटल में आप मिट्टी पे बैठ जाएं, आपको एक सियासी शऊर वाली गुफ्तगू अगर आपको सुननी है और सियासी शऊर देखना है, तो मैं समझता हूँ हो सकता है मेरा जाती बाइस हो, मेरा ताल्लुक से है, जी जी लेकिन उस शऊर की जो अक्कासी है वो मैं समझता हूँ कि काविश और केटीएन ने की। तो एक दफा फिर बहुत बहुत मुबारक पूरी काजी फैमिली को, आपकी पूरे केटीएन और काविश के जितने भी अरकान हैं, जी चाहे वो उसमें वर्कर्स हैं, चाहे वो उसमें गार्ड्स हैं, चाहे वो सहाफी हैं, बहादुर सहाफी, सबको बहुत सलाम और बहुत बहुत मुबारक। सर, तो आपने दुरुस्त फरमाया कि ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी और जनरल मुशर्रफ के दौर से लेके अब तक। और मैं यकीन नहीं, आपने जैसे कहा वॉइस ऑफ अमेरिका, फिर उनका हमारे साथ आपका हुआ, मगर इससे आगे बढ़ के भी अगर बात करें कि दुनिया में कहीं भी जाएं तो सबसे पहले तरजीह जो है काविश को ही दी जाती थी। तो मैं शिकागो जाना हुआ तो वो दोस्त जो है लैपटॉप पे काविश खोल के बैठा हुआ था। जब थोड़ी जिद्दत आ गई, जब हमारी अखबार जो है फ्रंट पेज जो है वो, फिर जब ई अखबार जिसको कहें इलेक्ट्रॉनिक्स अखबार आ गई, तो मैंने उससे पूछा कि यार यही ज़रूरी क्यों? कह रहे काविश इसीलिए पढ़ रहा हूँ कि मेरे दादू की, लाड़काना की, सक्खर की, शिकारपुर की खबरें यही मुझे मिलेंगी, कहीं और नहीं मिलेंगी। तो ये समझा जाए, देखा जाए कि शिकागो हो या फिर दुबई हो, जैसे आपने कहा, चाहे वो कहीं भी हो, तो लोग जो है तरजीह जो है काविश को आज भी देते हैं। चाहे किसी भी सरकारी दफ्तर में जाएं, कोर्टों में चले जाएं और कोर्ट का इशू हो, किसी का भी इशू हो, तो सबसे पहले वो तरजीह काविश को देते, जी काविश ही हो, इसके अलावा कोई अखबार ना हो।
جی میاں صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کہ آگے بڑھتے ہیں سر. اب یہ جو صورتحال ہے کہ لوگوں کی ضرورت بن گئی, لوگوں کی آواز بن گئی, پی ایم ایل این کی, چاہے وہ اسلام آباد میں کوئی پروگرام ہو یا پھر لاہور میں ہو, پھر پورے سندھ میں ہو, تو کہیں نہ کہیں کاوش نے یہ بھی جو ہے اپنا ایسا نہیں رکھا کہ جی پی ایم ایل این ہے تو اس کو جو ہے آپ نے کاوش اخبار میں حصہ اس طرح سے نہیں دینا ہے, پیپلز پارٹی ہے تو اس طرح سے نہیں دینا ہے, یا ملکی جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں. مگر اس کے باوجود جو ہے قافلی کے سامنے آپ کھڑے رہے ڈٹ کے, اور آپ کی قیادت باہر تھی, لڑتے رہے, مگر وہ کاوش اسی طرح ہی لب سو لب پیش کرتی رہی. کبھی بھی اس پہ یہ نہیں پیش کیا کہ جی یہ پی ایم ایل این ہے تو ان کو جو ہے اس طرح سے ہمیں جو ہے حصہ نہیں دینا, یا پیپلز پارٹی ہے تو اس طرح سے حصہ نہیں دینا. مگر ڈکٹیٹر کے خلاف جتنی جدوجہد رہی آپ لوگوں کی, کاوش نے بھرپور ساتھ دیا. دیکھیں آفتاب صاحب, میری وابستگی بھی میرا خیال ہے کے ٹی این کے ساتھ کوئی تقریباً 3-4 سال سے تو ہے. جی میں نے دیکھا ہے کاوش کو بھی بڑے قریب سے, کے ٹی این کو بھی. آپ بڑا بیلنس کر کے یہ ساری چیزیں چلاتے ہیں. آپ بالکل یہ بات درست ہے کہ کبھی آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کسی پارٹی کو یا ہر پارٹی کو آپ نے نمائندگی دی ہے, لیکن بالکل یہ بھی ساتھ میں آپ نے ہمیشہ کاوش اور کے ٹی این جو ہے یہ بالکل جو کسی پارٹی کے اندر اگر کوئی غلطی ہے کوئی, آپ تو اس کاوش کے ذریعے آپ پارٹیوں کی بھی رہنمائی کرتے رہتے ہیں. آپ پارٹیوں کو بھی جو ہے جو پبلک کی آواز ہوتی ہے, جو پبلک کے اندر, فرض کریں آج ہماری حکومت ہے, ہمیں کوئی تنقید اگر سندھ کے اندر یا آپ کے علاقے کے اندر, اندرون سندھ کے اندر سندھی بولنے والے, تو آپ کے ذریعے ہمیں بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اور مزید آپ کی تنقید سے ہمیں اپنی غلطیاں سدھارنے کا جو ہے وہ موقع ملتا ہے. اگر آپ لوگ ہمیں نہ بتائیں, اگر کاوش نہ ہو تو ہمیں بھی نہیں پتہ چلے گا. تو میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے جو پورا گروپ ہے, آپ کسی ایک طرف جھکاؤ نہیں ہے. جیسے کہ پاکستان کے اندر کہتے ہیں جی کہ اگر آپ نے نون لیگ کی خبر سننی ہے تو آپ لوگ یہ چینل دیکھیں, اگر آپ نے پی ٹی آئی کی سننی ہے تو آپ یہ چینل دیکھیں, اگر آپ نے پیپل پارٹی کی سننی ہے تو آپ کے اوپر اس طرح کا کوئی سٹیکر نہیں لگا ہوا. یہ بالکل برملا بات ہے کہ کاوش کے اوپر آپ جب بھی بات کرتے ہیں, آپ میرٹ کے اوپر بات کرتے ہیں, حقائق کے اوپر بات کرتے ہیں, اور عوام کی جو رائے ہے وہ آپ سامنے لے کے آتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ بالکل یہ کاوش کو اس بات کا, اور خاص طور پہ اطہر قادری صاحب کو اور اسلم قادری صاحب کو, ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ جنہوں نے ایک ایس او پیز بنائے ہوئے ہیں اپنے ادارے کو چلانے کے لیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام پارٹیاں جو ہیں آپ کی کاوش اور کے ٹی این کے اوپر بالکل مطمئن ہے. خاص طور پہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون, ہم جو پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہمیں آپ کے ذریعے بہت رہنمائی ملتی ہے, اور ہم کوشش بھی کرتے ہیں کہ بالکل آپ کاوش کے ذریعے اگر ہمیں کوئی رہنمائی ملتی ہے, اگر ہمیں کوئی غلطیاں ہیں تو ظاہری بات ہے لوگوں کی زبان کے اوپر اگر کوئی بات ہے بالکل ایسا ہی, تو وہ بات ہمارے پاس تو آپ کے ذریعے ہی آتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کوئی اتنا بڑا سورسز نہیں تھے جو یہ سب سے پہلے کاوش سے ہی یہ یہاں تک بات پہنچی ہے. اور سندھی عوام کو خاص طور پہ جو اسلم قادری صاحب نے جو اتنا بڑی ایک پیپر کے ذریعے ان کی رہنمائی کی ہے, اور یہ تو خدمت ہے میں سمجھتا ہوں کہ سندھ عوام کی. بالکل, بہت شکریہ میاں عظیم صاحب آپ کا. رہنما پاکستان مسلم لیگ نون, ترجمان سندھ حکومت بلند خان جونیجر صاحب, اوان جی وڈی مہربانی. اویس توحید صاحب, اوان جی وڈی مہربانی. ڈاکٹر منور صاحب जेको आहे सो शायदि सिग्नल जो इशू हुयो, कनेक्ट न थी सघिया, न त हुन सां बि कावश जे हवाले सां 36 सालनि जो बहादुरी सां जेको सफ़र कयो आहे पूरो, उहो हुन जे साम्हूं बि रखूं आहे, सवाल जवाब कयूं आहे, वॾा अहम हुया. पर हिन सां गॾोगॾु जेके महिमान हुया उन हिन हिकु नुक़्ते ते त वॾा अहम हुआ त असलम काज़ी साहब जी हिकिड़ी लीडरशिप में कावश ग्रुप जेके काविशूं माणियूं आहिनि उहे क़ाबिले तारीफ़ आहिनि, ऐं न सही ॾेह तोड़े पर ॾेह, ऐं ख़ासि तौर ते सिंध जे हर उन बढ़ंदड़ इशूज़ खे जेको आहे सो इक़्तिदार जे वाननि ताईं पहुचायो आहे. जीअं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा अॻुवान मियां अज़ीम साहब चवनि पिया त जेसिताईं कावश जे ज़रिए
चाहे विफाक में वेठल हुक्मरान हुजनि या लाहौर में वेठल हुक्मरान हुजनि या कराची में या पेशावर में या कोटिया में या किथे भी, जेसि ताईं कावश मूं ई ख़बर पवे पई त सिंध जे अंदरि सूरत हाल छा आहे ऐं सिंध जे माण्हुनि जी डिमांड्सूं छा आहिनि, कमु छा आहे, तालीम छा आहे, एजुकेशन किथे पई वञे, या वरी पाणीअ जो मसइलो छा आहे, डैमनि जो मसइलो छा आहे, त कावश हर हिन उन नुक़्ते ते पंहिंजो सिंध जे माण्हुनि जो आवाज़ु उथारियो आहे ऐं आला अवाम ताईं पहुचाइण जी कोशिशि कई आहे। त यकीनी तौर ते 36 साल जो बहादुरी सां सफ़र जेको अॼु कामयाबी जे तरफ़ वधे पियो, कावश सथ खे ऐं ख़ासि तौर ते जेका अवेस्तोई साहब ॻाल्हि कई त न सही जेको आहे सो उन सथ जे सरवाणनि खे, पर सथ जे साथियुनि खे, फोटोग्राफरनि खे ऐं कावश अख़बार जे सब एडिटरनि खे ऐं उन रिपोर्टरनि खे ऐं उन हाकर खे जेको कावश अख़बार घर घर ताईं जेको पहुचाए पियो, उनखे बि जेको आहे सो उहो बि ख़राज तहसीम जा हिन वक़्तु हक़दार आहिनि। त उन्हनि जी कोशिशुनि सां ऐं कावश जेको आहे सो दर दर ते पहुती ऐं सिंध जी तर्जुमानी कई। सुभाणे ताईं आफ्ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।